मुझे इसलिए आका मरने की मदीने में दुआ मांग रहा हूँ। जीने की तमन्ना है मुझे इसलिए आका मरने की मदीने में दुआ मांग रहा हूँ। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि मेरा अभी सलाम करना बाकी है, आपको जवाब देना बाकी है। जहाँ खुशबू हसन के नाम से मौसूफ इसमें हम और आप बज़ाब्ता तौर तरीके से तैयारी के साथ बैठ चुके हैं, तो मैं चाहता हूँ कुछ अहबाब और मोहब्बतों के साथ आकर के बैठ जाएं तो मुझे सलाम करने में आसानी हो। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते अपने गुलामों से कि जब तुम लोग घरों में दाखिल हुआ करो तो सबसे पहले घर वालों को सलाम किया करो। मेरे आका से मेरे आका के गुलामों ने पूछा था, सरकार अगर घर में कोई न हो तब? मेरे आका इरशाद फरमाते हैं तब भी सलाम किया करो। इसलिए जिस आशिक के घर में कोई नहीं रहता है वहां मैं रहता हूँ। सुभान अल्लाह। नबी अगर टूटे हुए घर को, नबी हमारे गिरे हुए छप्पर को, नबी अगर उसका अपना मकान कह दे तो उसका एहतराम कसम खुदा की जन्नत आकर के करती है। आइए अल्लाह के नबी को हाजिर व नाजिर जान करके मैं आप तमामी हजरात से सलाम करता हूँ। आप तमामी हजरात मेरे सलाम के जवाब देने की गवाही दें। इंशाअल्लाह आपके जवाब देने की गवाही मैदान महशर में वो फरिश्ते देंगे जो इस खूबसूरत तकरीब में आए हुए हैं। सलाम क्या है? सलाम करना सुन्नत है, सलाम का जवाब देना वाजिब है। आज के दौर में एक भाई अपने भाई से पहले सलाम नहीं करता, वो अपनी तौहीनी समझता है। एक भाई अपने बहन से पहले सलाम नहीं करता, वो अपनी इंसल्टी समझता है। एक पीर अपने मुरीद से पहले सलाम नहीं करता, वो ये सोचता इसकी औकात क्या है मेरे सामने। एक उस्ताद अपने शागिर्द से पहले सलाम नहीं करता, वो ये सोचता इसकी औकात क्या है मेरे सामने, ये मुझसे पहले सलाम करे। लेकिन आइए आकाए करीम के कौल को देखें। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं घरों में दाखिल हुआ करो तो घर वालों को सबसे पहले सलाम किया करो। गुलामों ने सिद्दीक़ अकबर से पूछा था, अल्लाह के नबी के साए में चलते हो, अल्लाह के नबी की गुलामी का पट्टा अपने गले में लिए हो, अल्लाह के नबी के पीछे नमाज पढ़ते हो, क्या तुमने कभी अल्लाह के नबी से पहले सलाम किया है कि नहीं? सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं कि सिद्दीक़ अकबर आज एक ही वक्त, एक ही लम्हे का इंतजार कर रहा है, एक चांद से निकालना चाहता है। वो चांद सिद्दीक़ अकबर ये निकालना चाहता है कि कभी तो ऐसा मौका मिल जाए, कभी तो ऐसा चांद से मिल जाए कि सिद्दीक अल्लाह के नबी से पहले सलाम कर ले। कैसे अल्लाह के नबी चांद देते? जब वो खुद अपने गुलामों से फरमाते हैं कि जब तुम लोग घरों में दाखिल हुआ करो तो सबसे पहले घर वालों को सलाम किया करो। आइए आकाए करीम की उस सुन्नत का फॉलोकार बन जाए। मैं बहुत ही अदब एहतराम के साथ सलाम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माइक की आवाज इतने ही लोगों को मिली है जितनी आवाजें आई है। माइक की आवाज आपको मिल रही है ना? तो जरा से अपनी आवाज की चराग के लो को तेज करें। मैं फिर से सलाम करता हूँ। मैंने दिल से सलाम किया, दिल वालों की आवाज मैंने दिल से सुनी। फिर से एक मर्तबा सलाम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आकाए करीम की दूसरी बात समाप्त करते हुए आगे बढ़े। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई मेरा आशिक मुझ पे मोहब्बतों के साथ दुरूद शरीफ पढ़ता है तो उसकी आवाज मैं खुद सुनता हूँ, उसे पहचानता भी हूँ। उसकी आवाज मैं खुद सुनता हूँ, उसे पहचानता भी हूँ। अल्लाह के नबी को हाजिर व नाजिर जान करके इस कैद के साथ मोहब्बतों के साथ दुरूद शरीफ पढ़ ले। बाबा से बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना हबीबना करीमना मौलाना मोहम्मद मादिल जुदी वल करम व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इकरा एजुकेशनल सोसाइटी कुंडा के कारकुनान बड़े भाई हाफिज व कारी एजाज अहमद साहब क़िबला ने मुझसे कहा कि आप तमामी हजरात को सहमत न हो तो 2 कदम आप तमामी हजरात आगे आ जाए, ताकि आने वाली जो सामाइल होगी, आने वाली जो नात के हवाले से अपनी शिरकत को यकीनी बनाएगी, तो जरा सा आपको गिरा न गुजरे जब वो आपके सामने से गुजर करके आगे आ जाए।
تو آپ تمامی حضرات کے پاس وقت ہے، بہت تیزی کے ساتھ آپ تمامی حضرات آگے آ جائیں. چند منٹوں کے بعد آپ دیکھیں گے خلیفہ اولاد غوث اعظم فاضل جامعہ ازہر مصر حضرت العلامہ مولانا مفتی شہنواز عالم صاحب قبلہ مصباحی کی قدم کی آہٹ کو آپ محسوس کریں گے. بڑے بھائی عبد الواحد انصاری مالیگاؤں آپ کے اس خوبصورت دیار میں آرام فرما، ان سے ہم اور آپ ملاقات کریں گے. درمیان میں انوار الحسن کانپوری اعلان کے ذریعے جن لوگوں کا آپ نے نام سنا ہے وہ ایک کے بعد ایک آپ سے ملاقات کریں گے. بس ایک دو تین اشعار آپ کے سماعتوں کی میز پہ رکھتا ہوں اور یہیں سے اس خوبصورت مشاعرے کا آغاز شورائے کرام کے حوالے سے کرتا ہوں. نعت کے مصرے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں ممبر رسول پر سب کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہوئے ایک اشعار پڑھتا ہوں بسمل بھاگلپوری کا. بسمل بھاگلپوری کے دوست ہیں محور بھاگلپوری. کون بسمل بھاگلپوری؟ جس نے بہت پہلے کہا تھا مجھ پہ فیضان شہنشاہ امم ہو ہی گیا، مجھ پہ فیضان شہنشاہ امم ہو ہی گیا، خواب ہی میں صحیح دیدار حرم ہو ہی گیا، میری بستی سے بہت دور تھا شہر طیبہ، ایک قدم روز چلا فاصلہ کم ہو ہی گیا، میری بستی سے بہت دور تھا شہر طیبہ، ایک قدم روز چلا فاصلہ کم ہو ہی گیا. انہی کے ایک دوست ہیں جن کا نام ہے محور بھاگلپوری. انہی کے دو تین اشعار آپ کی سماعتوں کی میز پہ رکھتا ہوں اور آپ تمامی حضرات کے سامنے رکھتا ہوں. بہتر لگے تو اسے گلدان بنا لے. بسمل بھاگلپوری کا دوست محور بھاگلپوری کہتا ہے قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ پاتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ پاتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا. اب اگر آپ کی اجازت ہو تو میں یہی پڑھتا رہوں. ذرا سا ایک خوبصورت ماحول بنائیں، ذرا سا اس میں سانس لیتے رہیں، اپنی آواز کو جو سانسوں کی آواگمن کی دہلیز ہے وہاں تک لے کر کے آئیں. ذرا سا وہاں تک لے کر کے آئیں گے تو آپ کی آواز بلند ہوگی سبحان اللہ کی صورت میں. تو اس خوبصورت مشاعرے میں شورائے کرام کی حوصلہ افزائی ہوگی اور آپ کا اس خوبصورت مشاعرہ جو مقبول انشاءاللہ ہو ہی جائے گا. اتنے مقبول لوگ آئے آپ کے دیار محبت میں. شہرت کے حوالے سے آپ تمامی حضرات ذرا سے اپنی آواز کی چراغ کی لو کو تیز کریں. میں ٹرائی کے طور پر پھر سے پڑھتا ہوں. قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ پاتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا، آپ پاتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بدھ خانوں میں طوفان کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بدھ خانوں میں طوفان کہاں سے آتا. اب تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا. خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. اب ایک شعر پڑھتا ہوں، کتنی ہلکے سے میں پڑھوں میرے ہلکا پڑھنے سے وہ شعر کمزور نہیں ہو جائے گا اور آپ کے نہ بولنے سے وہ شعر پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. بس آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا. کنز ایمان نہ ہوتا جو ہمارے گھر میں، اعلیٰ حضرت تیرا فیضان کہاں سے آتا. کنز ایمان نہ ہوتا جو ہمارے گھر میں، اعلیٰ حضرت تیرا فیضان کہاں سے آتا. آئیے سے خوبصورت ماحول میں سفر کرتے رہے. میں نعت خان حبیب کبریا
सना खान हबीब किबरिया, अजीजम मोहम्मद शोएब जिनका ताल्लुक संग्राम गढ़ से है, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि पाकीज़ा नात का दौर चल निकला है, उसमें नातो मनकबत के अशार से अपनी शिरकत को यकीनी बनाए।